साबिक फास्ट बॉलर शुएब अख्तर ने भारतीय लेजेंडरी गुलकारा लता मंगेशकर के इंतकाल पर शदीद दुख का इजहार करते हुए उनसे होने वाली अपनी गुफ्तगू मद्दाहों के साथ शेयर की है। शुएब अख्तर ने अपने यूट्यूब चैनल पर अपनी नई वीडियो अपलोड की जिसमें उन्होंने कहा कि जब वो साल 2016 में भारत में थे तो उस वक्त वो चाहते थे कि उनकी मुलाकात लता मंगेशकर से हो। साबिक क्रिकेटर ने कहा कि मैंने लता मंगेशकर को फोन किया और उनसे उनका हाल अहवाल पूछा तो उसी दौरान लता जी ने कहा कि बेटा आप मुझे माँ कहकर पुकारोगे तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। उन्होंने कहा कि मैंने कहा माँ जी मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि मेरी आपसे मुलाकात हो और मैं इस वक्त मुंबई में हूँ। जिस पर लता जी ने कहा बेटा आप जब चाहो मुझसे आकर मुलाकात कर लो, मुझे बहुत खुशी होगी। शुएब अख्तर ने कहा कि लता जी ने मेरी उर्दू और मेरी बॉलिंग की बहुत तारीफ़ की। वो मैच की बहुत शौकीन थीं और उन्होंने मेरे काफ़ी मैचेस भी देखे थे। साबिक फास्ट बॉलर ने कहा कि लता जी ने कहा कि बेटा अभी हमारा त्यौहार चल रहा है जिसके लिए रोज़े रखने हैं तो आप इस त्यौहार के बाद मुझसे लाजमी आकर मुलाकात करना। शुएब अख्तर ने कहा कि मैंने लता जी से कहा कि मैं जब दोबारा भारत आऊँगा तो ज़रूर आपसे मुलाकात करूँगा। जिस पर लता जी उदास हो गईं। मुझे कहने लगीं बेटा आप पाकिस्तान जा रहे हो। उन्होंने कहा कि मैंने कहा माँ जी पाकिस्तान जा रहा हूँ तो वो उदास हो गईं और कहने लगीं नुसरत साहब चले गए, मेहदी हसन भी चले गए, मेरी दोस्त मैडम नूर जहाँ भी चली गईं। मेरा उन सब के साथ गहरा ताल्लुक था लेकिन सब चले गए। साबिक क्रिकेटर ने कहा कि मैंने लता जी को हौसला दिया जिसके बाद हमारी गुफ्तगू चलती रही और बात से बात निकलती रही। लता जी ने मुझसे पूछा कि बेटा अब क्रिकेट छोड़ दी तो मैंने कहा जी माँ अब क्रिकेट छोड़ दी तो इस बात पर वो कहने लगी कि शुक्र है बल्लेबाजों की जान बच गई। शुएब अख्तर ने कहा कि लता जी की ये बात सुनकर मैं और मेरे साथ मौजूद दीगर लोग बहुत हंसे। उन्होंने कहा कि उसके बाद मैं पाकिस्तान वापस आ गया और पाक भारत कशीदगी की वजह से दोबारा भारत नहीं जा सका। शुएब अख्तर ने कहा कि मुझे इस बात का दुख हमेशा रहेगा कि मैं लता जी से मुलाकात नहीं कर सका। साबिक क्रिकेटर ने अपने ट्विटर अकाउंट पर मैडम नूरजहां और लता मंगेशकर की तस्वीर शेयर करते हुए गुलकारा के इंतकाल पर बेहद दुख का इजहार किया। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम की एक नामालूम खातून के साथ तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गईं जिन्हें देखकर सोशल मीडिया सारिफीन तशवीश में मुब्तला हो गए। सोशल मीडिया पर कप्तान बाबर आजम की 2 तस्वीर वायरल हो रही हैं जिनमें उनके साथ एक खातून मौजूद हैं। एक तस्वीर में खातून कप्तान बाबर आजम के साथ खड़ी हुई हैं जबकि अगली तस्वीर में खातून को बाबर आजम के कोट का बटन लगाते हुए देखा जा सकता है। ये तस्वीर जैसे ही सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हुई तो सारिफीन की जानिब से सवालिया और हैरान कुन तबसरों का सिलसिला शुरू हो गया। रहमान नामी सारिफ ने कहा कि ये तस्वीर देखकर पाकिस्तानी लड़कियों के दिल टूट गए। एक सारिफ ने कहा कि अब अवाम बाबर आजम और उस खातून के पीछे पड़ जाएंगे। जहां कुछ सारिफीन ने बाबर आजम का मजाक बनाया तो वहीं ज्यादातर सारिफीन ने तस्वीर के पीछे की असली कहानी बयान की। एक सारिफ ने बताया कि ये खातून दुबई की मेकअप आर्टिस्ट हैं, ये शादीशुदा हैं और उनके बच्चे भी हैं। सारिफीन ने बताया कि ये बाबर आजम के साथ काम कर चुकी हैं और ये तस्वीर भी उस दौरान ली गई थीं जो कि खातून ने अपने इंस्टाग्राम पर भी 6 हफ्ते कबल शेयर की थीं। आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को एक खिलाड़ी और सियासतदान के तौर पर अच्छी तरह जानते होंगे, लेकिन इमरान खान ऐसी शख्सियत है जिसका माजी बेशुमार स्कैंडल से भरा पड़ा है। उनकी चाहने वालियां दुनिया के हर कोने और हर मुल्क में मौजूद थीं और कुछ ऐसी खवातीन जिनकी जुल्फों के खुद इमरान खान परस्तार रहे, उनकी तादाद भी कम नहीं। इमरान खान के स्कैंडल्स की तादाद गिनने में दिन लग सकते हैं। ऐसा ही एक स्कैंडल इमरान खान
خان اور سیتا وائٹ کا بھی ہے۔ سیتا وائٹ معروف برطانوی شخصیت لارڈ گورڈی وائٹ اور الزبتھ واسکنز کی لاڈلی بیٹی تھیں۔ عمران خان کے ساتھ ان کے تعلقات کا آغاز ایک نائٹ کلب میں ہوا تھا جو جلد گہری دوستی میں بدل گیا اور عمران خان اور سیتا وائٹ کے شب و روز ساتھ گزرنے لگے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ عمران خان نے کچھ مہینوں کے بعد اپنے تعلقات ختم کر دیے، تاہم 1990 میں سیتا وائٹ کے مستقل طور پر لاس اینجلس منتقل ہونے سے قبل اس جوڑے نے ایک ساتھ آخری رات گزاری۔ اس کے بعد سیتا نے جون 1992 میں اپنی بیٹی ٹیریان کو جنم دیا، جسے خان اپنی بیٹی ماننے سے انکاری رہا۔ خان کو اپنے بچے کا باپ ثابت کرنے کے لیے پرعزم سیتا نے مقدمہ دائر کیا، تاہم خان اس کا مقابلہ کرنے میں ناکام رہا۔ آخر کار کیلیفورنیا کے ایک جج نے خان کو ٹیریان کا باپ قرار دے دیا۔ اگرچہ کہانی کافی ممکنہ طور پر اس وقت ختم ہو گئی جب 2000 کی دہائی کے اوائل میں سیتا وائٹ کا انتقال ہو گیا، لیکن ان کی بیٹی اپنے مخالفین کے لیے پریشانی کا باعث ہے۔ خان نے اپنی بیٹی کو تسلیم نہ کرنے کے باوجود سیتا نے عمران خان کی سابقہ اہلیہ جمائما ٹیریان کا سرپرست بنایا۔ ٹیریان کو عام طور پر جمائما اور اس کے سگے بھائیوں سلیمان اور قاسم کے ساتھ چھٹی کے دن دیکھا جاتا ہے۔ جب وہ برطانیہ کا دورہ کرتی ہے تو وہ آکسفورڈ شائر میں واقع اپنے گھر میں جمائما کے ساتھ رہتی ہے۔ ڈیلی میل کے مطابق جمائما گولڈ سمتھ کے خاندانی دوست نے جمائما اور اس کی فیملی کے ساتھ ٹیریان کے تعلقات کے بارے میں بات کی۔ خاندانی دوست نے کہا، ٹیریان جمائما کی بیٹی کی طرح ہے، وہ اس کے انتہائی قریب ہے۔ اس کے اپنے سلیمان اور قاسم اور جمائما سے بھی اچھے تعلقات ہیں، اور یہ بھی سچ ہے کہ اگر کبھی کسی نے عمران خان سے اس بارے میں پوچھا تو ان کے چہرے پر کئی رنگ آئے اور کئی گئے۔ عمران خان کی مبینہ بیٹی ٹیریان کے حوالے سے برطانوی اخبار ڈیلی میل نے ایک حیران کن انکشاف کیا ہے۔ اخبار نے لکھا ہے کہ ٹیریان اپنی والدہ سیتا وائٹ کی موت کے بعد جمائما خان کی زیر کفالت رہیں، تاہم 18 سال کی عمر میں وہ نیو یارک منتقل ہو گئیں، جہاں انہوں نے کمیونیکیشنز اینڈ میڈیا اسٹڈیز میں تعلیم حاصل کی اور اب وہ ہالی ووڈ میں قدم رکھ چکی ہیں۔ وہ گزشتہ سال بننے والی اداکارہ لوسی لیو کی رومانوی کامیڈی فلم سیٹ اٹ اپ کا بھی حصہ تھیں۔ اخبار کے مطابق ٹیریان اپنی سوتیلی ماں جمائما خان کے ساتھ کام کرنے کا اکثر تذکرہ کرتی رہتی ہیں۔ واضح رہے کہ جب سیتا وائٹ کو اپنی سرطان کے مرض کا علم ہوا تو انہوں نے اپنی وصیت تبدیل کر کے جمائما خان کو ٹیریان کی سرپرست مقرر کر دیا تھا اور اس کا نام بھی تبدیل کر کے ٹیریان خان وائٹ رکھ دیا تھا، جس پر سیتا وائٹ کی موت کے بعد جمائما نے ٹیریان کو اپنی کفالت میں لے لیا اور وہ اسے اپنی سوتیلی بیٹی کہتی ہیں۔